पाकिस्तान क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप 2023 में वैसी कारकर्दगी बिल्कुल नहीं दिखा रही जिसकी तवक्को की जा सकती थी या जिसकी उम्मीद थी। और इसके साथ साथ बाबर आजम भी 250 तक महदूद हैं, वो भी उस तरह की बड़ी कारकर्दगी नहीं दिखा सके। लेकिन इसके पीछे जो पस मंज़र में जो कहानी चल रही है, वो जो गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान डेवलपमेंट हुई है, वो वाज़े कर रही है कि दर हकीकत बाबर आजम को दबाव में लाने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। वो सब कुछ किया जा रहा है जो बाबर आजम की कारकर्दगी, पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी को ख़राब कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर अब सारी चीज़ें एक्सपोज हो रही हैं, हर चीज़ खुलकर सामने आ रही है। जो चीज़ें खुलकर सामने आई हैं वो तो छोटी सी हैं, इसके पसे पर मंज़र में क्या क्या साजिशें हो रही हैं, क्या क्या कहानियाँ बनाई जा रही हैं, कितना दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है बाबर आजम को, ये सोचना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन ज़का अशरफ, जिसका दिमाग इतना काम नहीं करता कि टीवी पर बैठकर खुद मर्जी से बाबर आजम की और क्रिकेट डायरेक्टर सलमान नसीर की जो बात है वो मीडिया पर चलवा रहे हैं ताकि बाबर आजम के ऊपर प्रेशर और बढ़ाया जाए। ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन है, लगता है कि किसी दुश्मन मुल्क के एजेंडे हैं जो काम कर रहे हैं अपनी ही टीम के ख़िलाफ़, अपने ही टीम के कप्तान के ख़िलाफ़। अगर आपको बाबर आजम इतना सख्त नापसंद था तो फिर फैसला कर लेना चाहिए था, पहले ही आप किसी और को कप्तानी दे देते। तो ये साजिशें करने के बाद जो सूरत हाल बनेगी, अल्टीमेट जो नुकसान होगा वो पाकिस्तान टीम का होगा। कोई ये नहीं कहेगा, तारीख में यही लिखा जाएगा कि पाकिस्तान टीम वर्ल्ड कप 2023 में बुरी तरह नाकाम रही थी। ये नहीं कहा जाएगा कि चूँकि ज़का अशरफ ने बाबर आजम के ख़िलाफ़ साजिशें की थी, दबाव मिलाए थे, कुछ प्लेयर्स अपने साथ मिलाए थे। कोई नहीं कहेगा, तारीख़ हमेशा पाकिस्तान के लिहाज से याद रखी जाएगी। और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री एक तारीख़ी हिस्ट्री है, और एक गलत मौके पर और गलत लोगों के हाथ में ओहदा जाने की वजह से पाकिस्तान टीम वर्ल्ड कप 2023 में बिल्कुल ऑफ कलर दिखाई दे रही है। और जैसा कि बाबर आजम के प्राइवेट जो मैसेजेस हैं व्हाट्सएप के, वो स्क्रीनशॉट ARY, मैं नाम ले लेता हूँ, ARY टीवी पर जिस तरह चलाए जा रहे हैं, और ये साजिश आज से नहीं हुई है, ये कुछ दिन पहले की है। एक भारतीय यूट्यूबर ने एक तस्वीर शेयर की है जो कि चौंका देने वाली है। उस तस्वीर में वो तमाम सहाफ़ी जो कि सरफराज अहमद के गुण गाते हैं, उन्हें डॉन ब्रैडमैन से बड़ा कप्तान, बड़ा खिलाड़ी समझते हैं, वो सब मदऊ हैं सरफराज अहमद के घर पे। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि कराची में सहाफ़ी और भी हैं, लेकिन जो गुण नहीं गाते उनको नहीं बुलाया गया। तो इसका सीधा और वाज़े मतलब ये है कि प्लान किया जा रहा था, प्लानिंग पहले से हो रही थी, और इस प्लानिंग में बहुत सारे किरदार शामिल हैं। एक सहाफ़ी बार बार ये भी दावा करते रहे कि उनके बकौल ARY के जो एंकर हैं वो दावा कर रहे हैं कि हम बाबर आजम को मज़ीद ज़्यादा अरसा कप्तान नहीं रहने देंगे और उसको कप्तानी से हटा कर रहेंगे। और वो चीज़ पीछे पसे पर्दा कहानी काम कर रही थी। और बाबर आजम को भी बार बार हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जब कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी तो उनको ख़ास तौर पर टारगेट किया जाता था 2 से 3 सहाफ़ियों की जानिब से। और अब मैं यहाँ पर ये नहीं कहता कि बाबर आजम बहुत अच्छे कप्तान हैं तो आप उनको हर सूरत में रखना चाहिए, लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर इतना ही मसला था, चलें सहाफ़ियों की तो आदत होती है, कुछ सहाफ़ी किसी के साथ हो जाते हैं, कोई किसी के साथ, लेकिन असल चीज़ ये है कि ज़का अशरफ जो कि चेयरमैन PCB हैं, उन्हें अपना काम करना चाहिए था ईमानदारी के साथ। और उन्हें चाहिए था कि वो इस तरह काम करते कि कम से कम अपने कप्तान को सपोर्ट करते। अगर उनके खिलाफ साजिशें ही करना थी तो फिर बेहतर था कि उनको कप्तान वर्ल्ड कप से पहले ही कप्तानी से हटा देते, अपने मन चाहे खिलाड़ी को कप्तान बना देते। लेकिन वो ऐसा कर सकते नहीं थे। इसलिए नहीं कर सकते थे क्योंकि जो चोर होता है, जिसकी मनफी सोच होती है, वो साजिशें करता है, वो खुल के काम नहीं करता। तो अब ये चीज़ें खुल कर सामने आ रही हैं कि जिस तरह पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपने ही कप्तान के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहा है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और जबकि अभी टूर्नामेंट चल रहा है, और आप खुद सोचें कि इस तरह की कंडीशन में कोई कप्तान हो, बेशक विराट कोहली क्या डॉन ब्रैडमैन क्यों ना आ जाएं, अगर उसके ऊपर इतना प्रेशर डाला जाए, आपकी आधी टीम आपके साथ चलने के लिए तैयार ना हो, तो वो कैसे इवेंट जीत सकता है। और ये साजिशें आज से नहीं हुई हैं, ये पिछले 4-5 माह से ये प्लानिंग हो रही थी। लेकिन बाबर आजम चूँकि रिज़ल्ट दे रहे थे, इसलिए इनके पास ऑप्शन नहीं मिल रहा था। अब मुझे लगता है कि बाबर आजम को भी खुलकर सामने आना चाहिए और ज़का अशरफ के ऊपर केस कर देना चाहिए कि किस तरह ज़ाती चीज़ को किस तरह वो मंजर आम पर ले आए। क्यों टीवी चैनल को, जिसकी वसीम बदामी ने ख़ुद अपनी ट्विटर पर जो वीडियो डाली है उसमें कहा है कि हम नहीं चाहते थे, लेकिन ज़का अशरफ ने बार बार कहा ये ट्वीट चला दो, ये टीवी पे चला दो।
تو جس کی وجہ سے ہم نے یہ کرنا پڑا، ہم نے کر دیا۔ گو کہ اس پہ معذرت خواہ ہیں اے آر وائی کی جو مینجمنٹ ہے، لیکن ذکا اشرف نے ضد کر کے وہ چلائی تاکہ بابر اعظم کو اگلے میچ سے پہلے دباؤ میں لایا جائے۔ اور ایون کہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ نہ صرف سرفراز احمد کے ساتھ جو میٹنگ کی ہے اس میں باتیں ہو رہی ہیں، بلکہ شاہ نواز دھانی کو نیب کپتان بنانے کی بھی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ تو یہ ذکا اشرف کی حد ہے اس کے ذہنیت کی۔ یہ بندہ ایک کلب کیا چھوٹی ٹیم بھی نہیں چلا سکتا، گلی محلے کی ٹیم نہیں چلا سکتا، اس کو پاکستان کرکٹ بورڈ کا بڑا عہدہ دے دیا گیا ہے۔ بڑی کرسی پہ جب چھوٹے ذہن کے لوگ بٹھائیں گے تو پھر یہی مسئلے سامنے آئیں گے جو آج پاکستان کرکٹ فیلڈ فیس کر رہی ہے۔ اور آگے اب جو بھی صورتحال بنے گی، کپتان کی کسی کو بنائیں، اب معاملات ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ اگر ایک گروپ تگڑا ہوگا تو دوسرا بھی اس کو نوچے گا، تو یہ صورتحال کسی بھی طرح پاکستان کے لیے صحیح نہیں ہے۔ تو بہتر ہوتا ذکا اشرف نے اگر اتنا بلیک میلر بن کے کردار ادا کرنا ہی تھا، خود کو اتنا ننگا کر کے سامنے لے کر آنا ہی تھا، تو بہتر تھا کہ پہلے ہی ہٹا دیتے، کہ کم از کم پاکستان ٹیم کا جو سیناریو بن رہا ہے، جو پاکستان ٹیم کی حالت بن رہی ہے، یہ تو نہ ہوتی۔ کم از کم اچھے کھیل کا مظاہرہ کر لیتے، بابر اعظم کو بولتے یہ آپ کھیلنا ہے کھیلو، نہیں کھیلنا تو باہر بیٹھ جاؤ، ہمارا جو چیمپئن کپتان ہے وہ آ رہا ہے، شاہ نواز دھانی بھی آ رہا ہے، ہمیں ورلڈ کپ جتوا کے دے دے گا، جس طرح کہ 2019 کا ورلڈ کپ جتوایا تھا، جس طرح ایشیا کپ 2018 جتوا کے دیا تھا۔ تو یہ چیزیں جو ہے ذکا اشرف کو پہلے سوچنا چاہیے تھیں، لیکن بات وہی ہے نا کہ آپ کی جو خمیر میں جو چیز ہوتی ہے وہ کھل کر آتی ہے۔ جن کا کام سازشیں کرنا ہوتا ہے وہ سازشیں کرنے سے باز نہیں آتے، اور یہی ذکا اشرف اور ان کا بیٹا کئی دن سے لگے ہوئے ہیں۔ ان کا بیٹا تو اصلی چیئرمین پی سی بی وہی بنا ہوا ہے، کھلاڑیوں سے پرائیویٹ ملتا ہے، مکہ کرتا ہے، اس کو پھر ٹیم نے لانے کے وعدے وعید ہوتے ہیں، اس کے بعد پلاننگ شروع کر دی جاتی ہے۔ کراچی کے 2 سے 3 صحافی ہیں جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو خبریں شیئر کرتے ہیں، پھر وہ خبریں میڈیا پہ آتی ہیں اور کچھ من گھڑت ہوتی ہیں، کچھ بنائی جاتی ہیں۔ تو یہ چیزیں پاکستان کرکٹ کے لیے کم از کم اچھی نہیں ہیں۔ اور اس کے حوالے سے اب ویسے تو ہم امید تو نہیں کر سکتے کہ اعلیٰ حکام جو کہ کرکٹ بورڈ سے اوپر ہیں وہ اس حوالے سے ایکشن لیں گے، کیونکہ ملک کی بدنامی ہو رہی ہے، لیکن ذکا اشرف کو تو اس عہدے پر رہنے کا ایک دن بھی حق نہیں ہے۔ اگر انہیں شرم آنی چاہیے تھی جو انہوں نے کیا۔ خود اے آر وائی کے مینجمنٹ اگر اس سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے غلط کیا، لیکن اس بندے کو ابھی تک شرم نہیں آ رہی ہے جس نے یہ لیک کروائیں، جس نے یہ واٹس ایپ چیٹ لائیو چینل پر چلوائیں۔ تو پھر اس سے آپ کیا امید کر سکتے ہیں؟ کیا یہ بندہ پاکستان ٹیم کو آگے لے کے جا سکتا ہے، جو کہ ٹورنامنٹ کے دوران ہی کہہ رہا ہے کہ کھلاڑیوں کو سپورٹ کریں اور کپتان کا فیصلہ ہم ورلڈ کپ کی کارکردگی پر کریں گے؟ یعنی کھلاڑیوں کو یہ بھی کہہ رہے ہیں، عوام کو کہہ رہے ہیں کہ آپ سپورٹ کریں، میڈیا کو کہہ رہے ہیں آپ سپورٹ کریں پاکستان ٹیم کو، اور ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ورلڈ کپ کی کارکردگی کی بنیاد پر فیصلہ کیا جائے گا کہ بابر اعظم کپتان رہیں گے یا نہیں رہیں گے، اس ٹائم جب پاکستان ٹیم لگاتار 3 سے 4 میچز ہار چکی ہے۔ تو یہ سیناریو تو پہلے سے پری پلان تیار کیا جا چکا تھا۔ اب اس میں کون کون سے کھلاڑی بابر اعظم کے خلاف سازشی کرنے میں ملوث ہیں یہ تو آگے چل کر پتہ چلے گا۔ جس طرح 2009 میں یونس خان کے خلاف 7 کھلاڑیوں نے قرآن پاک پر حلف لیا تھا انضمام الحق کے گھر پر، یہ بات 3 سال بعد باہر نکلی تھی اور کھلاڑیوں کے پاس کوئی جواب نہ تھا کہ ان کھلاڑیوں نے جان بوجھ کر یونس خان کو، جب وہ T20 ورلڈ کپ 2009 جیت کر واپس آئے تھے تو دورہ سری لنکا میں جان بوجھ کر ناکام کرایا گیا، اور جان بوجھ کر ایسے نتائج دیے گئے تاکہ کرکٹ بورڈ مجبور ہو جائے یونس خان کو کپتانی سے ہٹانے کے لیے۔ اور اب یہ چیزیں جو بابر اعظم کے ساتھ سازشیں ہو رہی ہیں، یہ منظر عام پر چیزیں ضرور رہیں گی، لیکن شاید اس میں ابھی کچھ وقت لگ جائے۔ لیکن اب یہ چیز کلیئر ہے کہ یہ جو شکستیں ہو رہی ہیں اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہماری ٹیم ایسی ہے، اس کی وجہ صاف ہے کہ کچھ کھلاڑی ملوث ہیں، کسی کو کپتانی کا لالچ دیا گیا ہے، کسی کو کوئی اور لالچ دیا گیا ہے۔ لیکن یہ بات اب کوئی اس بات کو نہیں جھٹلا سکتا کہ ذکا اشرف اور پی سی بی کے اعلیٰ حکام اور 4 سے 5 صحافی جو کہ 2 میڈیا گروپس ہیں، 3 میڈیا گروپس ہیں کراچی کے، تو وہ اس میں ملوث نہیں ہے۔ یہ اس بات کو اب جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اعلیٰ حکام، خاص طور پر وزارت بین الصوبائی جو کہ اختیار رکھتی ہے ذکا اشرف کو ہٹانے کا، وہ کیا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ ذکا اشرف کے جو کارنامے سامنے آ رہے ہیں یہ کسی بھی طرح معافی کے قابل نہیں ہے، اور یہ کسی بھی طرح یہ شخص اس عہدے پر بیٹھنے کے قابل بھی نہیں ہے۔